मैं इस माँ की बेटी हूँ जिसने इतनी माँ को रखा हुआ है। मैं इस माँ की बेटी, आप सब दुआ करना अल्लाह मेरी माँ को सेहत दे। आमीन। मैं सारा रास्ता दुआएं मांगती आई, अल्लाह तुझे मेरी कोई एक नेकी में पसंद है ना तो मेरी माँ को मोहताज ना करी। मेरी नानी की डेथ हुई 100 साल की, तो मेरी माँ रोए तो मैं अपनी माँ से कहूँ माँ नानी तो 100 साल की थी, अब रो क्यों रही हो। तो मेरी माँ थी, उस बात का ना आज मुझे एहसास होता है। याद रखिएगा कि आपकी माँ अगर आपको बुलाए ना तो सारे काम छोड़ के चले जाइएगा। शायद चंद दिनों बाद मदर डे है, माँ का आलमी दिन है। बिन्ते फातिमा में बहुत सारे लोगों की आमद है, आना जाना है, लोगों का सेलिब्रेशन है, लेकिन जब माँ आवाज़ देना तो सारे काम छोड़ के चले जाइएगा। नानी में की तबीयत ठीक नहीं है, हम लोग लाहौर आए हैं। अगर कराची मेरी फरजाना माँ की अगर मौजूदगी नहीं होगी कि जो लोग मिलने आएंगे, लेकिन अगर हम या फरजाना माँ वहाँ नहीं हुए तो समझ जाइएगा कि उनकी भी माँ है। तो कि अगर आपकी माँ, आपकी दादी, आपकी नानी आपके घर में है तो वो मदर डे अपने घर में मनाओ, दिखावे का कोई काम नहीं करो। मदर डे क्या कुछ नहीं है, ये माँ का दिन कुछ नहीं है, माँ का हर पल होता है, कोई दिन नहीं होता। मेरी खिदमत कर रहे हैं ते आप अल्लाह की इज्जत दे, जिंदगी दे, अपनी बच्चियां दे सिरों ते जिउंदे रहो। अम्मी सुबह की होया से अचानक मैंने फोन कर दिता। सारा निकले हाँ बस के बैठ जाओ, फिर रात लगे फिर बिता जाओ। नींद पूरी खा गई थी, दाल भी खा गई थी, फिर वो गया मुझे चैन ही नहीं आ सके कहाँ फिर हाँ नहीं तो 1 महीना हो गया मैं तुहानू कहनी सा कि अम्मी मैं ना आवां तुहानू सत्ता दिखा देवां ते तुसीं कहंदे सो कि नहीं खैर है, मैं टोल के करनी पई हाँ पहला ते परसों बाद से फिर मैंने पता लगा ते हाँ ठीक है ना अम्मी हाँ किसी चीज़ का हाथ भी देखी हाल होया है ना हत्थां दा भी ते ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਤੇ ਉਹ ਥੱਲੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਔਰਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਤੂੰ ਬਸ ਚਲੀ ਜਾ 1 मिनट तो पहले कपड़े सारे छट दे, चली जा, आप चली जाओ अम्मी, आप चली जाओ। फिर मैंने असद से बोला और असद ने कहा कि मैं भी जाऊँगा, अगर आपकी वो माँ है तो मेरी भी आप माँ हो, मैं अकेला नहीं भेजूँगा। तो बस शुक्र अल्लाह का कि दाखिला हो गया तो इंशाल्लाह सारी रात टेस्ट होंगे तो फिर सुबह इलाज शुरू होगा कि किदा मसला आएगा। बस माँ तो माँ होती है ना, हाँ, और मेरी तो माँ स्पेशल है क्योंकि मैं इस माँ की बेटी हूँ जिसने इतनी माँओं को अपने दिल में जगह दी हुई है। नहीं तो एक माँ को अपने दिल में कोई जगह नहीं देता, ना घर में देता कोई जगह, लेकिन मेरी माँ है ये। अल्लाह मेरी माँ को सलामत रखे। आप सब दुआ करना अल्लाह मेरी माँ को किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह मैं जिन माँ की खिदमत करती हूँ ना, मैं सारा रास्ता दुआएं मांगती आई, अल्लाह तुझे मेरी कोई एक नेकी में पसंद है ना तो मेरी माँ को मोहताज ना करी। जाना सब ने, किसी ने नहीं यहाँ रहना। अल्लाह ताला मेरी माँ को मोहताज ना करे किसी का। आप सब दुआ करना अल्लाह मेरी माँ को सेहत दे। आमीन आमीन आमीन। मेरी नानी की डेथ हुई 100 साल की, तो मेरी माँ रोए तो मैं अपनी माँ से कहूँ माँ नानी तो 100 साल की थी, अब रो क्यों रही हो। तो मेरी माँ थी, उस बात का ना आज मुझे एहसास होता है, मुझे अब एहसास होता है कि माँ चाहे 100 साल की भी हो तो माँ है ना। माँ का नेमत बदल कोई नहीं है, माँ का नेमत बदल कोई नहीं है। अल्लाह मेरी माँ को सलामत रखे, अल्लाह मेरी माँ को सलामत रखे। मुझे अशद ज़रूरत है अपनी माँ की दुआओं की, मुझे बहुत ज़रूरत है अपनी माँ की दुआओं की। याद रखिएगा कि आपकी माँ अगर आपको बुलाए ना तो सारे काम छोड़ के चले जाइएगा। आज शायद चंद दिनों बाद मदर डे है, माँ का आलमी दिन है। बिन्ते फातिमा में बहुत सारे लोगों की आमद है, आना जाना है, लोगों का सेलिब्रेशन है, लेकिन जब माँ आवाज़ देना तो सारे काम छोड़ के चले जाइएगा। नानी में की तबीयत ठीक नहीं है, हम लोग लाहौर आए हैं। अगर कराची मेरी फरजाना माँ की अगर मौजूदगी नहीं होगी कि जो लोग मिलने आएंगे, कुछ मीडिया के लोग हैं और लोग जिनके साथ लाइनअप हुआ था, अगर वो आएंगे तो ज़रूर अपने टाइम पे, लेकिन अगर हम या फरजाना माँ वहाँ नहीं हुए तो समझ जाइएगा
کہ ان کی بھی ماں ہے. تو میرے سے تو نہیں رہا گیا کہ نانی کی طبیعت ٹھیک نہیں اور امی پریشان ہو رہی ہے اور میں امی کو کیسے اکیلا لاہور بھیجوں. تو انشاءاللہ آئے ہیں تو اب جلد از جلد تو انشاءاللہ نانی بھی جلدی ٹھیک ہوں گی. اور آپ اپنے کام کیجیے بھی. تو بس یہ ہے کہ اگر ہم لوگ وہاں کراچی نہیں ہوں تو آپ سمجھ جائیے گا کہ ہم لوگ فرزانہ ماں کی اپنی ماں بھی ہے جن کے لیے وہ شاید یہ ماؤں کا عالمی دن اور سارے ایونٹس جتنے بھی جہاں لائن اپ ہوئے تھے وہ سب کو ایک طرف رکھ کے فرزانہ ماں اور میں یہاں پر آیا ہے. اگر وہاں نہ ہوں تو اس کے لیے پلیز میں سوری بولوں گا آپ تمام لوگوں کو کہ جن کی وش تھی کہ وہ فرزانہ ماں سے ملے. اگر وہاں نہیں ہوگی کراچی میں اس وقت لاہور میں ہم لوگ ارجنٹ فوری ہم لوگ آئے ہیں تو اس کے لیے پھر ایک دفعہ وہاں ملاقات نہیں ہوگی تو اس کے لیے معذرت. نانی بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ بڑا بہترین ہاسپٹل ہے. یہاں پہلے بھی تو آپ کا علاج ہوا نا, ابھی بھی دیکھنا بڑا اچھا علاج ہوگا اور آپ خیر خیریت سے گھر جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ وہ تو دنیاوی ماؤں کا عالمی دن ہو گیا نا. اصل تو وہ ہے کہ جو شاید کسی کو نظر نہ آئے اور فرزانہ ماں یہاں پر اپنی ماں کے پاس ہیں. ماں جی آپ وہاں نہیں ہوں گے کوئی میسج دینا چاہیں گے کہ اپنی ماؤں کی قدر کریں, باقی تو دنیاوی ماں عالمی دن سب بالکل میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ کی ماں, آپ کی دادی, آپ کی نانی آپ کے گھر میں ہے تو وہ مدر ڈے اپنے گھر میں مناؤ. دکھاوے کا کوئی کام نہیں کرو. دن پل گھنٹے ماؤں کے ہوتے ہیں جنہوں نے آپ کو 9 مہینے پیٹ میں پالا, پیٹ میں رکھا, اپنا خون پانی دیا اور پھر جب پیدا کرتی ہے ماں نہ بچے کو تو وہ جو درد سہتی ہے اس کا اولاد کو احساس نہیں ہوتا کہ ماں نے کتنی تکلیف سہی ہوگی. تو بس یہی ہے کہ غیروں کو پوچھنے کے بجائے, تصویریں اتروانے کی بجائے آپ اپنے ماں باپ کے پاس, نانی نانا کے پاس جاؤ, دادی دادا کے پاس جاؤ. اگر ماں نہیں ہے تو ماں کی دوست کے پاس چلے جاؤ, خالہ کے پاس چلے جاؤ, ان میں آپ کی والدہ کی خوشبو آئے گی. مدر ڈے کیا کچھ نہیں ہے, یہ ماں کا دن کچھ نہیں ہے, ماں کا ہر پل ہوتا ہے, کوئی دن نہیں ہوتا. تو پلیز اپنے والدین کی, اپنے بزرگوں کی عزت کرو. اگر دنیا میں اور آخرت میں کچھ کمانا ہے نا تو اپنے والدین کی, اپنے بزرگوں کی عزت کرو. جزاک اللہ, جزاک اللہ. نانی میں دعائیں دے رہی ہے. نانی میں کیا کہہ رہے ہو؟ آپ میری خدمت کر رہے ہیں, آپ کو اللہ کی عزت دے, زندگی دے, اپنی بچیاں دے سروں دے جیوندے رہو. اللہ تاڑیاں بچیاں قسمت نیک کرے. انشاءاللہ جلدی گھر جائیں گے نانی میں, انشاءاللہ جلدی گھر جائیں گے. تو بس ہی ابھی لاہور میں موجود ہیں اور جلدی فوری ہم لوگ آئے ہیں. اور بس یہ ہے کہ اگر نہیں وہاں موجود ہوں گے ایک دفعہ پھر بڑی معذرت ان تمام لوگوں سے جو فرزانہ ماں سے ملنا چاہ رہے تھے, وہ یہاں سے اگر لاہور میں اپنی والدہ کی صحت یابی کے لیے جو ہے یہاں پر آئے ہیں. تو آپ دعا کیجیے گا. ماں تو ماں ہوتی ہے, جتنی مرضی بڑھاپے میں, اللہ میری نانی کو صحت دے. آمین. جزاک اللہ.